नवाज शरीफ के जलसे में ज्यादा से ज्यादा लोगों को लेकर आने और फिर उसके बाद इनाम देने का जो वादा किया गया था, अब वो वादा पूरा होता नजर आ रहा है, मगर वो बिल्कुल उल्टा है। यानी कि जो लोग जितने ज्यादा लोग लेकर गए थे, जो एमएनएस और एमपीएस जितने ज्यादा बंदों को बरगला कर लाहौर लेकर आए थे, अब उन सब को ऐसा ठेंगा दिखाया गया है कि शायद आपको आने वाले वक्त में ये खबरें मिलना शुरू हो जाएं कि फलां बंदे ने नून लीग को छोड़ दिया और फलां रहनुमा नून लीग से नाराज हो गया। क्योंकि मरियम बीबी के हुक्म के ऊपर बार बार ये ऐलान किए गए थे कि जो बंदा ज्यादा लोगों को लेकर आएगा उसको 1 to 5 दिया जाएगा, उसको पैसे दिए जाएंगे, यहाँ तक कि जन्नत के टिकटों की भी बात की गई थी। मगर जैसे ही जलसा खत्म हुआ है तो उसके बाद नून लीग और मरियम बीबी ने अपना असली रंग दिखाना शुरू कर दिया है और वो साबिक एमएनएस और एमपीएस के जो बड़े तवील अरसे से नून लीग की खिदमत कर रहे थे, नून लीग के लिए वोट बैंक इकट्ठा कर रहे थे, नून लीग के लिए कुर्बानियां दे रहे थे, अब उन सब की कुर्बानियों को उठाकर कूड़ेदान में फेंकने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। और मरियम बीबी ने ऐसा ऐलान करने का फैसला कर लिया है कि जिसके सामने आने के बाद वो सारे वादे धरे के धरे रह जाएंगे कि जिन वादों की बेस के ऊपर लोगों ने कोशिश की थी कि वो ज्यादा से ज्यादा बंदे लाहौर जमा कर सकें। अब एक जानिब तो ये सिचुएशन है, मगर दूसरी ही जानिब ये खबरें भी बड़ी हैरत अंगेज तरीके से सामने आई कि नवाज शरीफ के जहाज के अंदर ही सहाफियों को मुक्कों और घूंसों से ऐसी मारपीट की गई थी कि उनको उनकी पिछली नस्लें याद आ गई होंगी और छठी का दूध याद दिलवा दिया होगा। क्योंकि ये खबरें बड़े तवातुर से सामने आ रही हैं कि नून लीगी जहाज के अंदर सहाफी आपस में गुत्थम गुत्था हो गए थे और जो भी बंदा नवाज शरीफ से बात करने की कोशिश कर रहा था तो नवाज शरीफ के गार्ड्स ना सिर्फ उसको उठाकर पटख देते थे, बल्कि उसको माँ बहन की गंदी गालियां भी दी जाती थी। ये सिचुएशन सिर्फ जहाज में ही नहीं रही बल्कि पूरे जलसे के दौरान देखा गया और अब तो बहुत सारी फोटोज और वीडियोस सामने आ रही हैं कि जब जलसे में पहुंचने वाले लोगों को खाने के ऊपर टूटता देखकर नून लीग के बड़े बड़े बट्टों ने, यानी कि वो लोग के जिनको नून लीग का असासा माना जाता है, उन्होंने डंडों की, मुक्कों की और लातों की ऐसी बरसात की कि जो गरीब कराची तक से वहां पर आए थे कि हम जलसे में जाएंगे, हमें किराया दिया जा रहा है, हमें खाने के लिए जगह दी जाएगी, रिहाइश के लिए जगह दी जाएगी, उन्होंने अपने कानों को हाथ लगाया और ये कहते हुए वापस चल पड़े हैं कि अब मर भी गए तो नून लीग को कभी सपोर्ट नहीं करेंगे। ये सारी कहानी दरअसल है क्या और नून लीग ने किस तरह अपने कारकुनान को सबसे बड़ा धोखा दे दिया है? नाज़रीन ग्रामी, इस सिचुएशन ये है कि नून लीग ने ऐलान कर रखा था कि जो भी साबिक एमएनए या एमपीए ज्यादा से ज्यादा लोग लेकर आएगा उसको 1 to 5 दिया जाएगा या उसको पैसे दिए जाएंगे। फिर कहा गया कि उनको शानदार खाना दिया जाएगा, फिर कहा गया कि उनको जन्नत के टिकट दिए जाएंगे, फिर कहा गया कि उनको बहुत बड़े पैमाने पर सवाब मिलेगा और उनका ये सवाब बिल्कुल जाया नहीं होगा। बहरहाल ये सब कुछ करने के बावजूद भी नून लीग का वो जलसा के जिसके ख्वाब उन्होंने अपनी आंखों के अंदर सजाए हुए थे, वो सारे ख्वाब अब चिकना चूर हो चुके हैं। क्योंकि इन लोगों ने जो जियो फेंसिंग का तरीका अख्तियार करने का कहा था या इन लोगों ने जो ऐप बनाने की कोशिश की थी, तो उस ऐप के अंदर बिल्कुल उल्ट ही रिजल्ट सामने आए हैं और मरियम बीबी अब गुस्से से बिल्कुल पागल हो चुकी है। जबकि नवाज शरीफ भी मरियम बीबी पर कई मर्तबा गुस्सा कर चुके हैं कि जब मैंने तुम्हें आने से इतना अरसा पहले बता दिया था कि मैं आऊंगा और मेरे जलसे और मेरे इस्तकबाल के लिए शानदार तैयारी करनी है, तो आखिर तुम उसके अंदर क्यों नाकाम हुई है? इसमें मरियम बीबी का बिल्कुल कसूर नहीं है, क्योंकि मरियम बीबी ने तो बड़ी मेहनत की थी। आपने देखा था कि मरियम बीबी ने लाहौर के अंदर 2 जलसे किए। एक जलसे को तो सानिहा शादरा का नाम दिया गया क्योंकि वो एक बंद गली के अंदर ही रह गया था और उसके अंदर भी 150 से ज्यादा लोग नहीं आए थे। जबकि उसका दूसरा जलसा उससे भी ज्यादा नाकाम हुआ। फिर शहबाज शरीफ को लॉन्च किया गया था, तो आपने देखा कि शेखुपुरा के अंदर शहबाज शरीफ का जलसा जलसी में कन्वर्ट हुआ। फिर उसको कहा गया कि ये जलसा या जलसी नहीं बल्कि ये तो कॉर्नर मीटिंग थी और कॉर्नर मीटिंग से फिर छोटा होते होते उस जलसे को कहा गया कि ये तो एक कारकुनान के साथ मुलाकात थी और उस मुलाकात के अंदर लोग ज्यादा आ गए थे, इसलिए शहबाज शरीफ को तकरीरें करनी पड़ गई। बहरहाल शहबाज शरीफ के वो जलसे भी नाकाम हुए, मरियम बीबी के भी जलसे नाकाम हुए, तो फिर इन लोगों ने हमजा शहबाज को लॉन्च किया, मगर हमजा शहबाज भी नाकाम होने के बाद घर जाकर बैठ गए थे। अब इन सारी सूरत हाल के अंदर, इन सारे मामलात के अंदर नवाज शरीफ की कोशिश थी कि वो एक मरतबा फिर से ची गवेरा बनकर पाकिस्तान आए और पूरा पाकिस्तान उसके इस्तकबाल के लिए उमड़ आए। आपको ये सुनकर हैरत होगी कि नवाज शरीफ ने जितना बड़ा जलसा किया है, इतना जलसा तो पीपल्स पार्टी सिंध के किसी छोटे से शहर में भी कर लेती है और फिर उस जलसे के लिए वो पूरे मुल्क से कारकुन इकट्ठे नहीं करते हैं बल्कि उसी शहर के लोगों को ही इकट्ठे करने में कामयाब हो जाते हैं। क्योंकि अगर कुछ भी ना हो तो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बहरहाल सिंध के अंदर एक वोट बैंक है जिससे कोई इनकार नहीं कर सकता है। मगर नून लीग ने तो पंजाब से, केपी से, बलोचिस्तान से, सिंध से, हर जगह से अपने कारकुन बुलवाने के लिए सर तोड़ मेहनत की, सर तोड़ कोशिश की, लोगों के मिन्नत तरले किए, लोगों के पांव पकड़े और उसके बावजूद भी उनको वो नताइज हासिल नहीं हो पाए हैं
کے جو نتائج وہ حاصل کرنا چاہ رہے تھے۔ ان کی کوشش تھی کہ عمران خان نے لاہور مینار پاکستان کے اوپر جو شاندار جلسہ کیا تھا اور اس جلسے نے پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا ریکارڈ بنا دیا تھا جس کو کوئی نہیں توڑ سکا ہے، تو اس ریکارڈ کو توڑنے کے لیے ان لوگوں نے سر دھڑ کی بازی لگائی، مگر اس سے آدھے لوگ بھی جلسہ گاہ کے اندر نہیں تھے۔ اور انتہائی دلچسپ بات یہ ہے کہ جیسے ہی نواز شریف تقریر کرنے کے لیے سامنے آئے تو پیچھے سے روٹی کھول دی گئی۔ اب جب روٹی کھلی تو پیپلز پارٹی ہو یا نون لیگ، ان کے کارکن اور جالے بھلا کب رکتے ہیں؟ ان لوگوں نے کھانے کے اوپر ایسے ٹوٹ پڑنے کا فرض ادا کیا کہ جیسے یہ کھانا ان کو شاید پہلی اور آخری بار دیکھنے اور کھانے کو ملا ہو۔ یہی وجہ ہے کہ اگر آپ غور سے دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے گا، ایک جانب نواز شریف تقریر کر رہے تھے تو دوسری جانب جلسے کی آخری لائنوں کے اندر سے لوگ دھڑا دھڑ جلسہ گاہ سے نکل رہے تھے، کیونکہ انہوں نے 5,000 بھی لے لیے تھے، ان کو وہاں پر رہائش کی سہولت بھی ملی ہوئی تھی، اور اس کے علاوہ جو کھانے کا انتظام تھا تو وہ کھانے پہ تو بالکل بھی کمپرومائز نہیں کر سکتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ کئی مرتبہ وہاں پر موجود سیکیورٹی کو گیٹ بند کرنے پڑے، وہ کارکن کے جو نکلنے کی کوشش کر رہے تھے ان کے اوپر لاٹھی چارج کرنا پڑا، ان کو ڈنڈے مارنے پڑے، لاتیں اور گھونسے مارنے پڑے کہ تم واپس جاؤ اور نواز شریف کی تقریر سنو۔ بہرحال یہ سب کچھ ہوتا رہا اور ہمارا میڈیا چیخ چیخ کر بتانے کی کوشش کرتا رہا کہ جی دیکھیے نواز شریف کا جلسہ بڑا کامیاب ہو گیا، نواز شریف کے جلسے کے اندر بڑی بھرمار ہوئی، نواز شریف کے جلسے کے اندر لوگوں نے ٹنا ٹن آ کر شرکت کی۔ لیکن حقیقت کیا ہے؟ وہ حقیقت بڑی دلچسپ ہے جو چھپائی جا رہی ہے۔ مثال کے طور کے اوپر اب ہم آپ کو صرف چند اعداد و شمار دکھاتے ہیں جس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ نواز شریف کے جلسے کو دراصل کتنا کامیاب کہا جا سکتا ہے۔ ناظرین گرامی، ہم آپ کو صرف 3 چینلز کے بارے میں بتا دیتے ہیں کہ جن کی جو ویورشپ تھی اس ویورشپ نے ان کے سارے جلسے کی جو محنت تھی اس کو غارت کر دیا ہے، ان کے جلسے کی جتنی کوششیں تھیں ان سب کو ناکام بنا دیا ہے۔ اور یہ تینوں چینل کوئی چھوٹے یا تھکڑ قسم کے چینل نہیں ہیں، بلکہ ان تینوں چینلز کا تعلق ڈائریکٹلی پاکستان مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں ان کے ساتھ ہے۔ یہ تینوں چینل ہیں جن کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، یہ ایسے ہیں کہ جن کو کہا جاتا ہے کہ یہ تو نون چینل ہیں، یعنی کہ نون لیگ جو ہے وہ ان چینلز کے سر کے اوپر ہی چلتی ہے، اور انہی ٹی وی چینلز کو سامنے رکھتے ہوئے ہی نون لیگ نے یہ پلان بنایا تھا کہ ہم کسی نہ کسی طرح کامیاب ہو جائیں گے، کسی نہ کسی طرح ہم اپنا جو جھوٹ ہے اس کو پوری دنیا کے سامنے لا لیں گے اور پھر نواز شریف کو پاکستان کا سب سے بڑا لیڈر منوانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اب وہ چینل کون سے تھے اور ان کے اوپر ریٹنگ کیا چلتی رہی یہ آپ دیکھیے ناظرین گرامی۔ اب یہ وہ چینل تھے ناظرین گرامی کہ جن کے اوپر خربوں روپیہ لگایا گیا تھا، جن چینلز کو کروڑوں روپے دے کر بیانیہ بنوایا جا رہا تھا اور تاثر دیا جا رہا تھا کہ پوری قوم یہ نواز شریف کی واپسی کی منتظر ہے۔ ان کی اس وقت صورتحال تھی، میر شکیل الرحمان کا جو جیو تھا اس کو 2500 لوگ دیکھ رہے تھے، علیم خان کے سما ٹی وی کو 1800 لوگ دیکھ رہے تھے، اور محسن نقوی کے 24 نیوز کو 316 لوگ دیکھ رہے تھے۔ میاں نواز شریف کی واپسی کی کوریج دیکھتے ہوئے یعنی کہ آپ اندازہ لگائیے کہ یعنی سب سے بڑے 3 چینلز پر کل ملا کر 24 کروڑ پاکستانیوں میں سے 4600 لوگ تھے اور وہی یہ چینل دیکھ رہے تھے۔ ان کی تصویریں بھی ہم نے اس لیے لگائیں تاکہ آپ کو کسی قسم کا شک نہ ہو، اور ان کی تصویروں کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بڑے ان لوگوں نے تھم نیل لگائے ہوئے تھے کہ جی نواز شریف کا استقبال، نواز شریف واپس پہنچ گئے، نواز شریف کے لیے لوگوں کا سمندر امڑ آیا۔ یہ سچویشن نون لیگ کی بنی ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ کتنی بری طرح ان کا جلسہ ناکام ہوا ہے، کتنی بری طرح ان لوگوں نے ایک دوسرے کو مارا پیٹا ہے، کتنی بری طرح مریم بی بی جو ہے وہ سخت غصے کے اندر ہے، سخت ٹینشن کے اندر ہے، سخت پریشانی کے اندر ہے، اور نواز شریف بھی جو چیز سوچ کر آئے تھے وہ اس کے بالکل الٹ ہوا ہے۔ نواز شریف کی جو خواہش تھی اس کے بالکل الٹ ہوا ہے، اور یہ اب ایک دوسرے کے اوپر الزام لگاتے پھر رہے ہیں، خواجہ آصف ہو یا دوسرے خواجگان ہو، وہ کہتے پھر رہے ہیں کہ جی نون لیگ نے تو ہمارے ساتھ، نون لیگ کے جو کارکن ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ بہت بڑا دھوکہ کیا، ہم نے تو ان کے لیے بڑی قربانی دی، ہم نے ان کے لیے لنگر تیار کروائے، ہم نے ان کے لیے رہائش کا بندوبست کروایا، ہم نے ان کے لیے 1 to 5 کا بندوبست کروایا، ہم نے ان کو کرائے دیے، ایک بندے کو 5-5 ہزار روپیہ کرایہ دیا، مگر اس کے باوجود بھی جو خواہش ہماری تھی، جو ہمیں امید تھی، وہ امید ٹوٹ چکی ہے، وہ خواہش پوری نہیں ہوئی ہے۔ اور اب آنے والا وقت جو ہے آپ اندازہ لگائیے کہ نون لیگ کے لیے انشاءاللہ مزید مشکل سے مشکل ہوتا چلا جائے گا، مزید ان کے لیے ٹینشنیں بڑھیں گی۔